घट पकड़ो, मुंह पकड़ो, हाँ हाँ हाँ, घाटी को हाँ पकड़ो। सबका साथ सबका विकास बोल के जो नारे हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब मारते हैं, मगर आज तक माइनॉरिटीज़ के बारे में उन्होंने कोई ठोस इक़दाम नहीं किया है। बहरहाल हमें सियासी बातों से दूर होते हुए हमारे बुज़ुर्गों की हिफाजत करना यह हमारा तमाम शहरियान हुबली का अवलिन फ़र्ज़ था। हम लोग जो है मशाइखीन उलमा और अंजुमन इस्लाम के सदर व अरकान जनाब अब्दुल हकीम हिंदतगिरी साहब, उनके रुफ़क़ाए कार जनाब मज़हर ख़ान पठान, अब्दुल वहाब मुल्ला, इस्माइल साहब काले बुड्ढे, भल्ला सेठो, इलियास हो, हमारे दीगर बशीर गुड़माल हो, बहुत सारे लोग जो है, अल्ताफ़ हल्लूर है, अल्ताफ़ कित्तूर है, ये तमाम लोगों को मैं मेरे मकान मदू किया था। उसके तमाम लोगों को हम लोग बैठ के तबादला ख़याल करने के बाद एक नतीजे पे पहुँचे कि ये जो मसमार करने की उन्होंने बुलडोज़र से जो हटाने की जो डीसी साहब कोशिश कर रहे हैं वो ना करें, और हम ख़ुद अपनी बुज़ुर्ग की मज़ार को अपने उसी इलाके में जहाँ हमारी जगह है उसमें उनको मुंतकिल करने के लिए बात तय पाई है। जी, दौरान मज़ार की खुदाई के दौरान क्या मंज़र था, इस ताल्लुक़ से आप ज़रा देखिए, दौरान खुदाई का मंज़र बयान करना बड़ा दर्द भरा वाक़या है कि मस्जिद को हमारे सामने शहीद किया जा रहा है, मुसलमान खामोश खड़े हैं, दरगाह को छत निकाला जा रहा है, दरगाह की बाजू के कंपाउंड वाल को निकाला जा रहा है, हम खामोश खड़े हैं। सिर्फ बड़ी मन्नत व मनाजत के बाद डीसी हो या पुलिस कमिश्नर हो या बीआरटीसी के लोग हो, हमें मज़ारों को दूसरी जगह मुंतकिल करने की परमिशन उन्होंने दी। ये इसे अल्लाह का बड़ा एहसान अज़ीम समझता हूँ कि अपने हबीब के सदक़े में इन बुज़ुर्गान दीन की दस्ते खाकी को यानी मज़ारात को मुंतकिल करने के लिए हमें मौका मिला। इसी मौके को गनीमत जान के हम तमाम शहरान हुबली मिलकर ये मज़ार मुबारक को वो क्या रूहानी मंज़र था जो आपने देखा वहाँ पर? तो नूरानी मंज़र तो अपनी जगह एक अजीब कैफियत थी। जब हम मस्जिद के पास गए, मज़ार के क़रीब, वहाँ कुरान की तिलावत हुई, दुआएं की गई। हुजूर हज़रत का जो चेहरा कुछ दिखाया गया या देखे आपने? नहीं, हज़रत के चेहरे की बात नहीं है। जब मंज़र जब शुरुआत में हम लोग देखे, वो इतनी खुशबू आ रही थी जिसकी इंतहा नहीं। और ख़बर की जो मट्टी का जो मैं ख़ुद में
3 یا 4 مرتبہ مٹھی کو اٹھایا، اتنی ملائم مٹھی تھی، اس میں سے خوشبو مہک رہی تھی، اور حضرت کی جو بھی باڈی ملی ہے جسد خاکی، اس کو ہم اسی شکل میں اسے اٹھا کر نئی خبر میں سپرد خاک کیا گیا۔ آپ کے ہاتھوں کو بھی محسوس ہوا ہوگا، کس طرح سے آپ کے ہاتھوں کو محسوس ہوا کہ وہ حضرت کی جو باڈی ہے اس کو؟ نہیں، حضرت کی باڈی کا جو بھی معاملہ ہے، حضرت کا جو معاملہ ہی معاملہ ہے۔ دیکھیے، ان بزرگوں کی خدمت کرنے کا اس گنہگار کو اور دوسرے احبابوں کو ملا، یہ ہم غنیمت جانتے ہوئے اس بزرگ کی جو جسد خاکی کو اٹھایا گیا خبر سے، تو ایک تو صدمہ بھی تھا کہ ہم لوگوں کی اتنا مجبور ہو گئے کہ بھئی حضرت کی مزار کو دوبارہ نکالنا پڑا، اور دوسرا منظر یہ تھا کہ اتنی خوشی کی انتہا بھی نہیں تھی، انتہا تھی کہ ہم لوگ جسد خاکی کو جو ہے ہم گنہگاروں کے ہاتھوں سے دوسری جگہ منتقل کر رہے ہیں۔ جی، وہاں پر کل حضرت کی مزار کے علاوہ شاید 2-3 اور مزار، 2 اور مزاریں تھیں، ان کے بارے میں لوگوں کا کہنا ہے، یا وہاں کے خادمین یا وہاں کے امام صاحب ہو یا دوسرے کمیٹی کے لوگ ہو، وہ حضرت کے ساتھ آئے ہوئے مریدین کہتے ہیں، کوئی کہتے ہیں کہ ان کے چاہنے والے کہتے ہیں۔ اللہ کا احسان ہے کہ یہ اس بزرگ کی وجہ سے جو ہے جڑوا شہر میں ہبلی دھاڑ کے تمام لوگ ہندو مسلمانوں کو مانتے ہیں، اور حضرت کی جو ہے دستاویزات میں جو ہے جڑوا شہر میں ہبلی دھاڑ کے تمام لوگ ہندو مسلمانوں کو مانتے ہیں، اور حضرت کی جو ہے دستاویزات میں میرے نظر سے جو گزرے ہیں کہ آزادی کے پہلے جو پانی یعنی اتارا جو ہوا ہے، اس میں جو ہے حضرت کی درگاہ کا ذکر ہے، یعنی یہ درگاہ کا کھیت بول کے اس میں لکھا ہوا ہے، اور ایک 1930-9 میں حضرت کے سامنے کی جو زمین ہے وہ خریدی کے وقت اس میں بھی ذکر آیا ہے کہ اس کو درگاہ کا حقل کہا جاتا ہے۔ تو یہ قدیم درگاہ ہیں جس کے بارے میں ریونیو ڈپارٹمنٹ میں بھی موجود ہے، اس کے باوجود بھی ہمارے اوپر یہ اتنا بڑا ظلم ہوا ہے جسے بیان کرنا بہت دکھ ہوتا ہے۔ تو تقریباً 100 سال سے بھی زائد اس کی یہ ہے قدیم؟ نہیں، 100 سال کا تو نہیں، 100 سال سے زائد کا معاملہ ہے، کیونکہ 100 سال کا اگر معاملہ ہوتا تو ہمارے پیر و مرشد سید شاہ محمد محمود بادشاہ المعروف بادشاہ پیرا رحمۃ اللہ علیہ